अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऑथेंटिकेशन ऑफ इस्लाम में खुशामदीद। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने चैनल पर हज और उम्रे के हवाले से बहुत सारी वीडियोस अपलोड की हैं जो मेरे सुनने वालों को बहुत पसंद आई और आप सबके हज और उम्रे के सफर में बहुत मुआविन और मददगार साबित हुई। तो अगर अभी तक आपने मेरी उम्रे के हवाले से और हज के हवाले से वीडियोस वॉच नहीं की हैं तो मेरे चैनल पर मौजूद वीडियोस को वॉच कर लीजिए, क्योंकि हम एक बहुत बड़े फरीजे के लिए जा रहे हैं और उम्रे पे जाने से पहले उसको बहुत अच्छे तरीके से सीख के समझ के जाएं, उसके मसाइल को समझ के जाएं, क्योंकि किसी को नहीं पता कि हम इस बार उम्रा करने के लिए जा रहे हैं या हज करने के लिए जा रहे हैं, जिंदगी में आगे हमें नसीब हो या ना हो। तो ये एक ऐसी इबादत है कि अगर हम जा रहे हैं तो हमें आगे आने वाली जिंदगी में नहीं पता कि दोबारा आ पाएंगे या नहीं। तो इसलिए बहुत बेहतरीन तरीके से उम्रे को अदा करने वाले बन जाएं, ताकि हमारी इबादतों को शर्फ़ कबूलियत हासिल हो और बारगाह इलाही में हमारे दर्जात बुलंद करने का सबब हो। तो मेरे चैनल पर उम्रे के हवाले से बहुत सारे मसाइल की वीडियोस भी मौजूद हैं। तो आज की वीडियो भी एक ऐसे ही मसले के बारे में है कि मेरा जब भी हज या उम्रे पे जाना हुआ तो मैंने ये देखा कि तवाफ के दौरान लोग खाना काबा की तरफ देख रहे होते हैं। तो खाना काबा की तरफ देखना जायज है या नहीं है, तो इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि क्या तवाफ के दौरान खाना काबा की तरफ देख सकते हैं या नहीं। तो चलिए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको मिल सके। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो अपनी वीडियो शुरू करने से पहले आपके साथ एक छोटा सा पैराग्राफ मौलाना हकीम मोहम्मद अख्तर साहब रहीमहुल्लाह का शेयर कर रही हूँ, जो मैंने पढ़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगा। वो इरशाद फरमाते हैं कि मसला ये है कि तवाफ करते वक्त निगाह नीची रखो, काबे को मत देखो। तवाफ में काबे को देखना जायज नहीं है, इसकी क्या वजह है? तो वो फरमाते हैं कि इसका जवाब मेरे दिल में आया जो मैंने किसी जगह लिखा हुआ नहीं देखा। वो फरमाते हैं कि जब बादशाह का दीदार हो रहा हो तो उस वक्त बादशाह से नजर मिलाना खिलाफे अदब है। बादशाह की अजमत का तकाजा है कि निगाह नीची रखो। तो गोया अल्लाह ताला ने बता दिया कि मेरे घर का तवाफ करना मेरा ही तवाफ करना है, वो मेरे सामने हाजिरी का वक्त है। जब तवाफ करो तो घर वाले का मजा ले लो, क्योंकि जब मेरे घर का तवाफ कर रहे हो तो गोया मेरा ही तवाफ कर रहे हो। जब मैं सामने हूँ तो फिर मेरी तरफ क्यों देखते हो? बादशाह की आंख से आंख मिलाने की कैसे हिम्मत करते हो? बादशाह की अजमत का हक ये है कि निगाह नीची रखो। मैं तो बादशाहों का बादशाह हूँ, मुझसे आंख मिलाना कैसे जायज होगा? फिर फरमाते हैं कि काबे शरीफ में मैं ये शेर पढ़ा करता था, तो वो शेर मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहूंगी कि ना गुलों से मुझको मतलब, ना गुलों के रंगो बू से, किसी और सिमत को है मेरी जिंदगी का धारा। जो गिरे जमी पर मेरे अश्क के सितारे, तो चमक उठा फलक पर मेरी बंदगी का तारा। तो एक छोटा सा पैराग्राफ मैंने पढ़ा जो मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि कितने प्यार से उन्होंने लिखा कि खाना काबा की तरफ देखना जो है वो खिलाफे अदब किस तरह से है। अब मैं आपको बताऊंगी कि खाना काबा का तवाफ करते वक्त अपनी निगाहों को कैसे रखना है कि हमारी निगाह खाना काबा की तरफ ना जाए, तो उसका तरीका क्या है। तो तवाफ करने के लिए दौराने तवाफ अपनी नजर सामने रखनी चाहिए, ठीक है। खाना काबा की तरफ चेहरा करके देखना खिलाफे अदब है, जबकि हालत तवाफ में बैतुल्लाह की तरफ सीना या पुश्त करना जायज नहीं है। अलबत्ता अगर हजर असवद या रुकने यमानी का इस्तेलाम करते वक्त बैतुल्लाह की तरफ सीना कर लिया जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं। अब जब हम तवाफ शुरू करते हैं उस वक्त हम हजर असवद की तरफ हाथ रख के इस्तेलाम करते हैं, यानी हजर असवद की तरफ दोनों हाथों को रख के इस्तेलाम का इशारा करते हैं। तो उस वक्त तो हम सीना खाना काबा की तरफ कर सकते हैं, ठीक है, इस्तेलाम करते वक्त। लेकिन इसमें भी एक बात जरूरी है, वो ये है कि अक्सर लोग क्या करते हैं कि क्योंकि रश हो जाता है वहां पे हजर असवद की तरफ, कि जब हम एक तवाफ कंप्लीट करके दूसरा तवाफ शुरू करते हैं तो हमें अगेन इस्तेलाम करना होता है, तो उस जगह पे थोड़ा सा रश होता है। तो लोग क्या करते हैं कि चलते चलते ही इस्तेलाम कर लेते हैं। ये चीज गलत है। इस्तेलाम करते वक्त दोनों कदम हमारे अपनी जगह पर हों, यानी हम जब हजर असवद के बिल्कुल सीध में आ गए, अब हमने अपना रुख खाना काबा की तरफ करना है। उस जगह चंद सेकंड के लिए खड़े होकर और फिर हमने
استلام کرنا ہے، یعنی دونوں ہاتھ حجر اسود کی طرف اشارہ کر کے اور پھر بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد کہہ کے اور اپنے دونوں ہاتھ چوم کے اور پھر ہم نے اپنا دوسرا طواف شروع کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو کہتے ہیں استلام کرنا۔ تو استلام کرتے وقت کس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ ہمارے دونوں قدم ایک جگہ پر ہوں، ہمیں چلتے چلتے استلام نہیں کرنا، یعنی چلتے چلتے استلام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ چلتے چلتے ہم نے خانہ کعبہ کی طرف دیکھ لیا، ٹھیک ہے۔ تو استلام کرتے وقت دونوں قدم ہمارے اپنی جگہ پر ہوں گے اور استلام سے فارغ ہونے کے بعد اسی جگہ سے بقیہ چکر کو پورا کیا جائے گا تاکہ طواف کا کچھ حصہ بھی بیت اللہ کی طرف منہ کرنے کی حالت میں طے نہ ہو، سمجھ گئے؟ کیونکہ طواف کا جو حصہ اگرچہ ایک ہی قدم کیوں نہ ہو بیت اللہ کی طرف سینہ کر کے چلا جائے گا، یعنی بیت اللہ کی طرف سینہ کر کے چاہے ایک قدم ہی کیوں نہ ہم چلے ہوں، اتنے حصے کا طواف نہیں ہوگا بلکہ اس کا اعادہ کرنا ہوگا، یعنی اس کو لوٹانا ہوگا۔ اب اس صورت میں اگر کسی آدمی نے بیت اللہ کی طرف سینہ یا پشت کر کے طواف کا کچھ حصہ ادا کر لیا، اب اس کا طریقہ کیا ہے کہ اس حصے کے بقدر طواف کا اعادہ کرنا واجب ہے، یعنی طواف کو لوٹانا ہے۔ تو لوٹانے کا کیا طریقہ ہے کہ جتنا حصہ اس نے بیت اللہ کی طرف سینہ کر کے ادا کیا ہے، چاہے جو بھی طواف ہو، نفلی طواف ہو، عمرے کا طواف ہو یا طواف زیارت ہو، کسی طرح کا بھی طواف ہوگا، یعنی جو بھی طواف ہو تو ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو لوٹانا ہے۔ لوٹانے کا طریقہ کیا ہے کہ جتنے قدم ہم چلے ہیں خانہ کعبہ کی طرف سینہ کر کے، اتنے ہی قدم ہمیں پیچھے آنا ہے اور پیچھے آ کے اپنے طواف کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ لیکن کیونکہ پیچھے رش بہت ہوتا ہے، اب ہم اتنے قدم جو ہمارے خانہ کعبہ کی طرف سینہ کر کے چلے تھے، ہم اتنے قدم اگر ہم پیچھے جا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، اتنے قدم پیچھے جائیں اور پھر اپنا طواف کمپلیٹ کریں۔ لیکن اگر رش کی وجہ سے پیچھے جانا مشکل ہو تو ہم کیا کریں گے کہ آخر میں اس پورے چکر کا اعادہ کریں گے، یعنی جس چکر میں خانہ کعبہ کی طرف ہمارا سینہ چلا گیا تھا اس چکر کو دوبارہ لوٹائیں گے، یعنی پھر ہمیں پورا چکر ادا کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ایک بات کا اضافہ اور کرتی چلوں کہ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، ان کا سوال یہ ہوتا ہے کہ طواف کے دوران کسی جگہ رک کر دعا مانگ سکتے ہیں یا بیت اللہ سے چمٹ کر دعا مانگ سکتے ہیں۔ تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ کسی جگہ رک کر دعا مانگنا یا بیت اللہ سے چمٹ کر دعا کرنا مکروہ ہے۔ طواف تسلسل کے ساتھ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، طواف میں گیپ نہیں آنا۔ خانہ کعبہ کی طرف سینہ بھی ہم اسی حال میں کر سکتے ہیں جب ہم حجر اسود کا استلام کریں گے۔ اس کے علاوہ خانہ کعبہ کی طرف ہمیں سینہ نہیں کرنا ہے۔ اینٹی کلاک وائز جب ہم چلتے ہیں تو لیفٹ سائڈ پہ ہمارے کعبہ ہوتا ہے، تو اس سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ ہمیں نہیں دیکھنا، یعنی خانہ کعبہ کی طرف دیکھنا جائز نہیں ہے، خلاف ادب ہے، ٹھیک ہے۔ تو طواف تسلسل کے ساتھ ہونا چاہیے۔ تو اگر آپ طواف کے دوران دعا مانگنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے رکنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، طواف جاری رکھنے کے ساتھ ساتھ دعا مانگتے رہیں۔ اور طواف کے علاوہ عام حالت میں اگر موقع ملے تو ملتزم سے چمٹ کر دعا کرنی چاہیے، کیونکہ وہ قبولیت دعا کی جگہ ہے، یعنی وہاں پہ دعا قبول ہوتی ہے ملتزم پہ۔ لیکن یہ بھی طواف کے دوران نہیں کرنا، طواف سے ہٹ کر عام حالات میں آپ طواف نہیں کر رہے ہوں تو آپ ملتزم پہ جا کر اس سے چمٹ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں، یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے۔ اور طواف کے دوران اپنی ہر دعا کو مانگ سکتے ہیں، قرآنی دعائیں آپ کو آتی ہیں آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اردو میں دعائیں آتی ہیں آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جو دل میں آئے، جس کے لیے پوری امت کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ تو ایک یہ بہت ہی اہم مسئلہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے وقت کعبے کی طرف دیکھنا خلاف ادب ہے، اس لیے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو اس ویڈیو میں جو میں نے الفاظ شیئر کیے یہ فتاویٰ کے الفاظ تھے، مختلف فتاویٰ میرے سامنے موجود ہیں، دارالعلوم دیوبند کا اور بنورے ٹاؤن کراچی اور ایک اور جامعہ عثمانیہ کا فتویٰ میرے سامنے موجود ہے۔ ان تینوں فتووں میں انہی الفاظ کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ طواف کے دوران خانہ کعبہ کی طرف دیکھنا جائز نہیں ہے، خلاف ادب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھے طریقے سے عمرہ کرنے والا بنا دیں اور ہماری سب کی عبادتوں کو شرف قبولیت عطا فرمائیں، آمین ثم آمین۔ تو اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اسی طرح کی اور بہت ساری اوتھینٹک ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے اوتھینٹیکیشن آف اسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔